बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूअर्स, टॉपिक है कोलैप्स्ड। आजकल ऐसा दौर है कि 99% लोग किसी न किसी तरह या किसी न किसी के हाथों कोलैप्स्ड है। अगर आप मरीजों को देखें तो डॉक्टर्स के हाथों कोलैप्स्ड है। खाम खा के टेस्ट, हैवी फीस और बार बार बुलाना, 3 दिन बाद आ जाएं, 4 दिन बाद आ जाएं, हफ्ते बाद आ जाएं। तो टोटली तौर पे ऐसी सूरत हाल हो जाती है। एक दफ़ा मैं अपना बच्चा लेकर गया, उसका सिर्फ गला ख़राब था। तो डॉक्टर्स ने कहा कि इसको हम एडमिट करेंगे और आप काइंडली 10,000 फीस, ये बड़ी पुरानी बात बता रहा हूँ, 10,000 फीस इमीडिएटली जमा करा दे। मैं उनको किसी और डॉक्टर के पास ले गया। उसने जस्ट 50 या 75 रुपए की कोई मेडिसिन दी और एक आध दिन में बच्चा ठीक हो गया। तो इस तरह के डॉक्टर्स भी कुछ पाए जाते हैं। हालांकि डॉक्टर्स को चाहिए कि वो कम से कम गरीबों का इलाज मुफ्त करें या उनसे कम फीस लें। लेकिन डॉक्टर्स को मेडिकल रैप आते हैं, उनको कोई गिफ्ट देते हैं और जिसकी वजह से सिर्फ उन्हीं की मेडिसिन लिखी जाती हैं। फिर लैब्स के साथ भी उन्होंने अपना कमीशन तय किया होता है। और एक और भी है कि डॉक्टर्स के उनको बाजुकात जो बीमारी है वो समझ ही नहीं आती, तो वो कई मेडिसिन जो है ना वो लिख देते हैं मुख्तलिफ बीमारियों की, कोई ना कोई बीमारी मेडिसिन तो इसको जो है ना इसमें फिट बैठ जाएगी। तो इस तरीके से मरीज जो है वो डॉक्टर्स के हाथों बुरी तरह कोलैप्स हो रहे हैं। आजकल सबसे मुश्किल जो है ना वो अपना इलाज कराना हो गया। फिर नंबर 2 पे टीचर्स आते हैं। तलबा और तालिबात ट्यूशंस की वजह से टीचर्स के हाथों कोलैप्स हैं। देखिए, असातिज़ा को चाहिए कि कम से कम गरीबों से फीस ना लें या कम फीस रखें। स्कूल में अगर अच्छा पढ़ाएंगे तो ट्यूशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। ईमानदारी से अपनी तनख्वाह तो कम से कम हलाल करें। मुल्क सियासतदानों के हाथों कोलैप्स है। सियासतदान सिर्फ अपनी बका की जंग लड़ते रहते हैं और महंगाई का जिन बल्कि द्यो काबू में नहीं आ रहा होता। उनके जितने भी मंसूबे, उनके जितने प्लान्स, वो सारे सिर्फ मुखालफिन के काबू करने के लिए होती हैं। और इसी तरह हमारा जो दीन है वो कुछ मौलवियों के हाथों कोलैप्स्ड है, जो सिर्फ मेंबर पर बैठे अपना मसलक दुरुस्त साबित करने की कोशिश करते रहते हैं और दूसरों को काफिर करार देने की कोशिश करते रहते हैं, नफरत डालते रहते हैं, फिरका वारियत को बहुत ज्यादा हवा देते हैं। और मैंने ऐसे बेशुमार मौलवी देखे हैं कि उन सवालों पे, उनकी हर तकरीर उन सवालों पे होती है जिसका क़यामत में कोई सवाल ही नहीं होगा। मिसाल के तौर पे हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे या नूर थे, भाई इसका तो क़यामत में सवाल नहीं होना। आपने 8 तरावी पढ़नी है या 20 तरावी पढ़नी है, आप सल्लम जिंदा हैं या फोत हो गए हैं, वगैरह वगैरह। तो मेरा इस पे पॉइंट ये कि इन चीज़ों को हवा ना दें। आप जिस मसलक पर हैं, आप अपने मसलक पर कायम रहें। आप अपने मसलक की बात भी कर सकते हैं, लेकिन पूरा का पूरा जोर सिर्फ उन्हीं 2-3 पॉइंट्स को साबित करने में तो ना लगाते रहे। इससे फिरका वारिद को बहुत ज़्यादा हवा मिलती है। देखिए, क़यामत में सवाल होगा हकूकुल्लाह का, हकूकुल इबाद का। और हकूकुल्लाह तो अल्लाह ताला खुद कहते हैं कि मैं शायद अगर मैं चाहूँ तो माफ़ कर दूँ, लेकिन हकूकुल इबाद माफ़ नहीं होंगे। अब नमाज का भी सवाल होगा, ज़कात का सवाल होगा, लेकिन उसके साथ साथ ये होगा कि आप अगर जज थे तो क्या आपने इंसाफ किया? आप अगर अफसर हैं, चाहे आर्मी अफसर है, पुलिस अफसर है, किसी ऑफिस में अफसर है या प्रिंसिपल हैं या जो भी आप हैं, तो क्या आपने ईमानदारी से काम किया था, अपनी आमदनी हलाल की थी? हुआ हो ये रहा है कि जनाब अरबों के नादहिंदा आज़ाद फिर रहे हैं और जिन्होंने कोई मुर्गी चुराई है, कोई बकरी चुराई है, मामूली मामूली, वो जनाब अभी तक जो है वो जेल में है। तो ये हाल हुआ है कि जनाब अगर आपके पास पैसा है ना, तो अगर चीफ जस्टिस भी आके आपके कमरे से शराब बरामद करता है, तो जब रिपोर्ट आएगी लैब की तो साबित होगा कि ये वो तो सिरका था। तो ऐसी सूरत हाल में मुल्क कैसे चल सकता है? आपके पास अगर पैसा है ना, तो आप जेल में बैठे इलेक्शन लड़ सकते हैं और आप सिलेक्ट भी हो सकते हैं। और अगर नहीं है तो आपको, यानी जैसे कहते हैं ना कि एक गरीब आदमी पकड़ा गया, उसको पुलिस ने इतना मारा कि जब उसको अदालत में लाया गया तो अदालत ने पूछा कि क्या आपने ये जुर्म किया, कोई कत्ल की थी? उन्होंने कहा कि जनाब अगर मुझे कहा जाए कि जी लियाकत अली खान को तुमने कत्ल किया तो मैं वो भी मान लूंगा क्योंकि पुलिस ने मुझे इतना मारा है। हमारे जो सरकारी महकमे हैं वो सियासतदानों के हाथों बुरी तरह कोलैप्स है। आप काम करो ना करो, सरकारी जितने भी लोग हैं
بے شک کوئی فرق نہیں، بے شک آپ آفس میں نہ جاؤ، یعنی کام نہ کرنے کی تنخواہ لیتے ہیں اور کام کرنے کی رشوت دیتے ہیں۔ پولیس کا محکمہ دیکھ لو، رشوت کی وجہ سے کولیپس ہے۔ لیکن ایک اس میں بھی حقیقت ہے کہ اے ایس آئی ہے یا پولیس مین ہے، ان کو حکومت کی طرف سے کوئی خاص اماؤنٹ نہیں ملتی، ان کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کی بھی ضروریات خود پوری کرنی پڑتی ہیں۔ تو ایسے حالات میں وہ رشوت نہیں لیں گے تو کیا کریں گے؟ تو حکومت کو چاہیے کہ ان کی پے مناسب حد تک جو ہے نا بڑھائیں۔ اب دیکھیں بلوچستان کو دیکھ لیں، سندھ کو دیکھ لیں، وہ وڈیروں کے ہاتھوں بری طرح کولیپس ہے۔ ہر وڈیرا بہت بڑا غنڈہ ہے، یعنی ہر جرم وڈیرے کی مرضی سے ہوتا ہے، سب ان کے غلام ہوتے ہیں، انہیں پڑھنے لکھنے کی اجازت نہیں دیتے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ادروائز یہ غلامی سے نکل جائیں گے، انہیں تو لادو جانور جو ہے نا بیسٹ آف برڈن بنا کے رکھا ہوا ہے۔ سفارش نے میرٹ کو کولیپس کر دیا، مطلب پرستی نے خلوص کو کولیپس کر دیا، رشوت نے انصاف کو بری طرح کولیپس کر دیا، حرص و حوث نے امن کو کولیپس کر دیا، چور بازاری نے سستی اشیاء کو کولیپس کر دیا، سمگلنگ نے معیشت کولیپس کر دی ہے، سوشل میڈیا نے دماغی سکون کو بری طرح کولیپس کر دیا، اور خود غرضی نے رواداری کو کولیپس کر دیا۔ اس طریقے سے صورتحال بنی ہوئی ہے پورے ملک کی، تمام لوگوں کی۔ میں نے کہا نا 99% لوگ بری طرح کولیپس ہیں کسی نہ کسی طرح۔ اس کا حل کیا ہے؟ اس کے دو حل ہیں۔ ایک سب سے بیسٹ حل نمبر 1 پہ میں رکھوں گا، وہ یہ کہ آپ جس شعبے میں ہیں، جس پوسٹ پر ہیں، جہاں ہیں، آپ یہ وعدہ کریں گے کہ ہم نے کسی کو کولیپس نہیں کرنا، ہم نے جسٹس کرنی ہے، ہم نے اپنی آمدنی حلال کرنی ہے، ہم نے اس طریقے سے کام کرنا ہے کہ کسی کو چوری چپ کے اللہ کے آگے ہماری شکایت نہ کرنی پڑ جائے۔ اگر ہم میں سے ہر انسان یہ کرنے لگ جائے، اور اس کے لیے تھوڑی سی اویئرنیس کی ضرورت ہے، ایک انسان کے اندر یہ جگانے کی ضرورت ہے جذبہ کہ بھئی آخرت میں ان سب چیزوں کا حساب ہوگا۔ ایک تو یہ طریقہ جو سب سے بیسٹ ہے۔ پھر دوسرا، کیونکہ ایسے انسان جاگتا نہیں، دوسرا یہ ہے کہ عدالتی سسٹم بہت مضبوط ہو جائے، بے ایمانی کی سزا رکھیں موت، سماجی برائیاں جتنی بھی ہیں ان سب کی جو سوشل ایول جو معاشرے میں پائی جاتی ہیں، جیسے بلیک مارکیٹنگ وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، ان کی سزا کم از کم 10 سال جو ہے نا وہ رکھی جائے۔ فرقہ واریت کی سزا ضرور رکھی جائے، کم سے کم 5 سال جو ہے نا رکھے۔ بے انصافی کی سزا بھی رکھے، اگر کوئی جج انصاف نہیں کرتا اس کی سزا بھی ہونی چاہیے، اور اس کو کم از کم عمر قید ہونی چاہیے۔ اور اگر کوئی سود پہ کاروبار کر رہا ہے، رشوت کر رہا ہے، اس کی سزا کال کوٹھڑی مست ہونی چاہیے۔ بھیک مانگنے کی سزا، دیکھیں پورا ملک بھکاریوں سے بھر گیا ہے، اور یہ بہت بڑی بھکاری جو اتنی کثیر تعداد میں یہ ملک پر بہت بڑا بوجھ بن گئے ہیں۔ اور سمگلنگ کی سزا، جس سے ملک کو جو آمدنی ہوتی ہے وہ اس کا کروڑوں اربوں کا نقصان پہنچ رہا ہے، اس کی سزا الیکٹرک چیئر ہونی چاہیے۔ جب یہ سب کچھ ہوگا تو یہ جتنا بھی کولیپس سسٹم ہے یہ سارا ختم ہو جائے گا، اور ملک میں امن اور سکون ہوگا، انصاف کا بول بالا ہوگا، ملک ترقی کرے گا۔ ہم سب کو اپنے اپنے طور پر، اپنے اپنی کیٹیگری میں، ہم جس بھی شعبے میں جیسے بھی ہے، ہم نے ان سب چیزوں کو کرنا پڑے گا، تبھی ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ اور اگر ہم یہ سب سوچیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم واقعی ایک صحیح معنوں میں پاکستانی ہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔